बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान एक रूहानी मुल्क है। इसकी असास और बुनियाद सियासी माशी नहीं बल्कि रूहानी है। इसकी कबूलियत की शाखें मालूम नहीं कहाँ तक पहुँचती हैं। मक्का मुकर्रमा पहुँचती हैं, मदीना मुनव्वरा पहुँचती हैं या आर्श पर पहुँचती हैं। आप उस घड़ी का तसव्वुर कर सकते हैं जिस घड़ी में ये मुल्क बना था। 27 रमदानुल मुबारक, लैलतुल क़द्र, जुमा की रात, वो भी रात के पिछले पहर। क्या ऐसे में मुल्क बना करते हैं? मुल्क कोई ऐसे वक्त पर बनता है, उसके लिए लैलतुल क़द्र चुनी जाती है। मैं फिर कह दूं, ये मुल्क आम मकसद के लिए नहीं मिला था। इसको अल्लाह बहुत बड़ा इनाम देने वाला है। इसमें कोई शुबा नहीं कि इससे पहले भी बहुत से नाकाबिले यकीन गैर मुतवक्के इनामात से नवाजा जा चुका है। लेकिन आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं इस मुल्क के बनने से पहले किस तरह हमारे आका व मौला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम कायदे आज़म की ख्वाब में तशरीफ लाए और इस खुदादाद ममलिकत की खुशखबरी और नवीद सुनाई। लेकिन ठहरिए, पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नाजरीन, पीर सैयद नसीरुद्दीन गोलवी एक मकामी रसाले को इंटरव्यू देते हुए ये बात बताई। तहरीके पाकिस्तान के वक्त चंद उलमाए किराम और मशाइख की तरह उनके दादा मोहतरम बाबा जी मुहियुद्दीन गिलानी अल मारूफ बाबूजी रहमतुल्लाह अलैह के ख्याल में भी कायदे आज़म की ज़हरी गैर शरई शख्सियत और इस्लाम के नाम पर खित्ते का हुसूल, इससे कायद की शख्सियत के गैर शरई पहलू खटकने लगे। इसी दौरान दादाजी उनके हुजूर अजमेर तशरीफ ले गए। वहाँ क़याम के दौरान एक मुखलक शख्स ने आकर आपसे अर्ज की, हजरत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम की ज़ियारत का शर्फ हासिल हुआ है। आप कुर्सी पर तशरीफ फरमा हैं। सामने मेज पर एक फाइल पड़ी हुई है। चंद लम्हे बाद पेंट कोट में मलबूस एक शख्स आपकी खिदमत में हाजिर होता है और आप वो फाइल उस शख्स को थमाकर फरमाते हैं, ये पाकिस्तान की फाइल है। वो शख्स की तस्वीर देखकर बाबूजी से अर्ज की, हजरत ये वही शख्स है जिसे मैंने रात ख्वाब में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस से फाइल लेते हुए देखा। वो जनाब मोहम्मद अली जना थे। तो उसी दिन हजरत बाबूजी रहमतुल्लाहि ताला अलैह मुस्लिम लीग और पाकिस्तान के हमायती बन गए। और नाज़रीन, ये वाक़या उससे बढ़कर है कि एक वाक़या प्रोफेसर सरवर शफकत हजरत कायदे आज़म के मुतालिक बयान करते हैं। कायदे आज़म हजरत मोहम्मद अली जना रहमतुल्लाहि ताला अलैह मुसलमानान हिंद की गफलतों और सियासी बेबसीरती से मायूस होकर जब वापस इंग्लिस्तान चले गए और पाकिस्तान बनाने के इरादे से पीछे हटे, और जब वो वापस इंग्लिस्तान गए तो वापस आए तो अपने आने की वजूहात बयान करते हुए कायदे आज़म ने एक करीबी साथी को अपनी जिंदगी में ये वाक़या आम ना करने की शर्त पर सुनाया। उस वाक़े का जिक्र करते हुए प्रोफेसर सरवर शफकत लिखते हैं, वो कहते हैं कि कायदे आज़म ने फरमाया, मैं लंदन में एक रात अपने फ्लैट में सोया हुआ था। रात का पिछला पहर हो गया। मेरे बिस्तर को किसी ने हिलाया। मेरी आंखें खुली, इधर उधर देखा, कोई नजर ना आया। मैं फिर सो गया। मेरा बिस्तर फिर हिला। मैं फिर उठा, कमरे में इधर उधर देखा और सोचा शायद जलजला आया हो। कमरे से बाहर निकलकर दूसरे फ्लैटों का जायजा लिया। तमाम लोग महवे इस्तिराहत थे। मैं वापस कमरे में आकर सो गया। कुछ देर ही गुजरी, तीसरी बार फिर किसी ने मेरा बिस्तर निहायत जोर से झंझोड़ा। मैं हड़बड़ा कर उठा। पूरा कमरा मुअत्तर था। मैंने फौरी तौर पर महसूस किया एक गैर मामूली शख्सियत मेरे कमरे में मौजूद है। मैंने कहा, आप कौन हैं? आगे से जवाब आया, मैं तुम्हारा पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम हूँ। मैं जहाँ था, हजरत कायदे आज़म कहते हैं, वहीं बैठ गया। दोनों हाथ बांध लिए। फौरन मेरे मुंह से निकला, आप पर सलाम हो मेरे आका। एक बार फिर वो खूबसूरत आवाज गूंजी, जनाब बरे आज़म के मुसलमानों को तुम्हारी फौरी जरूरत है और मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ, तहरीके आज़ादी की क़यादत करो। मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम बिल्कुल फिक्र ना करो। इंशाअल्लाह तुम अपने मकसद में कामयाब रहोगे। कायद फरमाते हैं, मैं हमातन गोश था, सिर्फ इतना कह पाया, आपका हुक्म सर आंखों पर। मैं मुसर्रत और हैरत के अथाह समंदर में गर्क था।
کہاں آپ کی ذات اقدس اور کہاں میں، اور پھر یہ شرف ہم کلامی، یہ عظیم واقعہ میری واپسی کا باعث بنا۔ میرا یہ عقیدہ ہی نہیں، ایمان ہے، اور قوی ایمان ہے کہ اس کی حفاظت مکین گنبد خضرا فرماتے ہیں، اور اس طرح کے کئی ایک واقعات تاریخ کا حصہ ہیں۔ ناظرین، 1948 میں دربار نبوی کے خادم خاص آغا اسحاق علی صاحب نے، جو گنبد خضرا میں آنے جانے کے واحد مجاز تھے، ایک ذمہ دار پاکستانی کو بتایا کہ جس روز قائد اعظم کا پاکستان میں انتقال ہوا، اسی روز مجھے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ آپ بہت مسرور نظر آ رہے تھے۔ فرمایا، آج ہمارا محب آ رہا ہے، اس کی آمد کی خوشی مناؤ۔ جب دریافت کیا گیا کہ حضور وہ کون ہیں، تو ارشاد فرمایا، محمد علی جناح۔ اس بات کو رسالہ مشاہدات و ارادات میں لکھا گیا ہے۔ ناظرین، سید شاہ لطیف المعروف امام بری سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ، آپ نے فرمایا، نور پور کے پاس ایک اسلامی شہر آباد ہوگا جو مستقبل میں دنیا اسلام کا مرکز بنے گا۔ ناظرین، یہ نور پور کے پاس ایک اسلامی شہر جو آباد ہوا، یہ اسلام آباد ہے جو آج کل پاکستان کا دارالحکومت ہے۔ تو یہ اللہ والوں کی بشارات ہیں جو پوری ہوئیں۔ تحریک آزادی کے دوران ایسے مسلم رہنما کی ضرورت تھی جو انگریزوں کے قول فعل اور ہندوؤں کی چال بازوں سے واقف ہو۔ چونکہ محمد علی جناح نے اکثر تعلیم انگریزوں کے تعلیمی اداروں سے حاصل کی اور عملی زندگی کا آغاز بھی انگلستان سے کیا، پھر اپنی سیاسی زندگی کی آغاز میں ہندوؤں کی جماعت کانگریس میں رہنے کا تجربہ بھی حاصل کیا۔ چنانچہ منشا الہی اور منشا نبوت کے تحت قیادت کے لیے محمد علی جناح کا انتخاب ہوا۔ ناظرین، شاعر مشرق علامہ محمد اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، مسٹر جناح کو اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی خوبی عطا کی ہے جو آج تک ہندوستان کے کسی مسلمان میں مجھے نظر نہیں آئی۔ آپ نے انگریزی میں یہ الفاظ بھی کہے تھے، ہی از انکرپٹیبل اینڈ انپرچیزیبل۔ ناظرین، اسی لیے ہمارے سجادگان، گدی نشینوں اور خانقاہوں میں بیٹھے ہوئے لوگوں نے اور علماء حق نے قائد اعظم کا ساتھ دیا، کیونکہ وہ سب جان چکے تھے کہ قائد اعظم محمد علی جناح خود کھڑے نہیں ہوئے، بلکہ ان کے پیچھے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی حکم ہے۔ اور آپ نے جو ارشاد فرمایا، ایک ولی کامل نے جو لکھا کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اس سرزمین سے خوشبو آتی ہے، اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب اس سرزمین سے نظام مصطفیٰ کا علم بلند ہوگا جس مقصد کے لیے یہ وطن حاصل کیا گیا۔ لیکن ناظرین، آج کے ان کرپٹ حکمرانوں کو سوچنا چاہیے کہ کس عظیم مقصد کے تحت کس طرح یہ ملک وجود میں آیا اور اس ملک کے ساتھ آج تک کیا ہوتا رہا۔ یہ لمحہ فکریہ ہے، اور ہمیں حقیقی آزادی کے لیے سب کو جس مقصد کے لیے یہ وطن بنا تھا اس کے لیے اٹھ کھڑا ہونا چاہیے۔